आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली या अलीम इल्लमनी या हादी इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम या खबीरो अखबरनी। मैं आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है माह जनवरी 2025। इसका शर्फ़ कमर। शर्फ़ कमर दरअसल सितारों की साद हालत का, नेक हालत का, खुशबख्त हालत का बेहतरीन वक्त होता है। इस वक्त में अगर आप कोई काम करें, निकाह करें, शादी करें, किसी मर्ज का इलाज करें या किसी सफ़र का आगाज़ करें या कोई नियत करें कि मैं फ़लाँ काम करूँगा, तो ये बहुत मुबारक साबित होता है और देर पास साबित होता है। इसकी जो अपोजिट है वो कमर दर अकरब होता है। वो में अलहदा वीडियो बनेगी, लेकिन वो 5-10 दिन अभी देर हैं। वो 20 तारीख को शुरू होगा। ये शर्फ़ कमर खुशबख्ती का बेहतरीन वक्त है। इस दौरान किया गया हर काम मुबारक साबित होता है। निकाह, शादी, मंगनी, नया कारोबार, जारी कारोबार में सरमाया, ज़मीन जायदाद, मकान, प्लाट, खरीदो फिरोख्त, हर चीज़ के लिए ये ज़बरदस्त वक्त है। मसलन अगर कोई नया मोबाइल ख़रीदना चाहता है, जैसे महंगे मोबाइल हैं, तो वो इस दौरान खरीद सकता है। गाड़ी खरीद सकता है, कोई लग्जरी चीज़ें खरीद सकता है, अपने लिए लिबास खरीद सकते हो, अपनी ज़ात के लिए जो चीज़ पसंद करो वो उसका आगाज़ भी कर सकते हो, उसे ख़रीद भी सकते हो, कारोबार को ट्रांसफ़र कर सकते हो, ज़मीन जायदाद का इंतकाल इस दौरान दे सकते हो, ले सकते हो, कोई सरमायाकारी करो या किसी सफ़र का आगाज़ करो तो बड़ा मुबारक साबित होगा। आप इस शर्फ़ कमर से हैरान होंगे कि इस दौरान जिन पर सहर जादू चल रहा हो वो सहर जादू के असरात भी कम हो जाते हैं। पूछ लेना जिससे पूछना है। इस दौरान अगर बीमारी की शिद्दत तो वो भी कम हो जाती है, क्योंकि उसके लिए मौके पैदा हो जाते हैं उनके सॉल्यूशन के। इस दौरान खैर व बरकत, रहमत मुकम्मल मिलती है। इस दौरान ज़मीन पूरी तरह जाग रही होती हैं। इस दौरान जो औलाद होती है वो बड़ी मुबारक साबित होती है। बे औलादों को औलाद भी इस दौरान अल्लाह ताला अता फरमा सकता है। हर वो चीज़ जिसमें डी एफिशिएंसी हो उसको एफिशिएंट कर दिया जाता है, फिल कर दिया जाता है और उसके असरात भी देर पा होते हैं और उसमें खैर व बरकत भी ज़बरदस्त आती है। तो चलिए चलते हैं माह फरवरी 2025। इसका शर्फ़ कमर का आगाज़ 6 फरवरी को शुरू हो रहा है 5:51 पर सुबह ये शुरू होगा और ये ख़त्म हो रहा है 8 फरवरी को। ये 8 फरवरी को सुबह 8 बजे ख़त्म हो जाएगा। तो ये दिन बनते हैं जुमेरात, जुम्मा और हफ्ता। जुमेरात वाले दिन शुरू होगा 5:51 पर सुबह और ये ख़त्म होगा 8 बजे जुम्मे वाले दिन। ये टोटल 52 घंटे 56 घंटे यानी 60 घंटे के अराउंड ही होता है। जब कमर ज़ैचे में, ये हम ज़ैचा बनाते हैं जो कि इंसान की पूरी ज़िंदगी की बायोमेट्रिक होती है। कमर, ये कमर ये चलता हुआ, जब ऐसे चलता हुआ ये बुर्ज सौर में आता है, यहाँ इस सौर में आता है तो इसे शर्फ लगता है। कमर इन हर खाने में घूमता रहता है, हर सितारा हर खाने में घूमता है। सबसे तेज तरीन जो है ना सितारा यूं ही कमर सरतान है, जो कि 28 दिन लगाता है इस दायरा बरूज को क्रॉस करने में। और सबसे सुस्त तरीन सितारा ये है
نیپچون مشتری، یہ نیپچون مشتری یہ اس دائرہ برید کو کراس کرنے میں 188 سال لگاتا ہے، اور یہ جو ہے اس سے پھر سست ترین یہ زحل ہوتا ہے، زحل جو کہ 30 سال لگاتا ہے اس دائرہ برود کو کراس کرنے میں۔ تو سب سے تیز ترین جو ہے نا ستارہ قمر جب برج 2.5 دن ایک برج میں لگاتا ہے تو جب پہنچتا ہے سور میں تو اسے شرف لگتا ہے، اور یہ شرف 2.5 دن ہوتا ہے۔ یہ اعلیٰ ترین وقت ہے، سمجھنے کی کوشش کرو، کوئی اس شرف قمر کو سمجھتا ہی کچھ نہیں، نہ کچھ دیکھتے ہیں۔ اس دوران آپ کوئی نئی فصل کاشت کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں، بٹھا کو آگ لگانا چاہتے ہیں اس دوران لگائیں، کوئی شادی کوئی نکاح منگنی اس دوران تقریب کریں۔ یہ ہم زیچہ بناتے ہیں، یہ زیچہ ایک انسان کی زندگی کی پوری بائیو میٹرک ہوتی ہے، زندگی کے پل پل کی خبر ہوتی ہے آپ یہ، اور ہے بھی مکمل خالص اسلام۔ اگر کسی کو ضرورت ہو تو 2025 کا زیچہ بمائے زیچہ زندگی ہم ڈیلیور کر رہے ہیں۔ تو اب شرف قمر کی جو پڑھائی ہے وہ یہ ہے، قمر آتا ہے سور میں، تو سور کا دن جو سور کا جو ہے نا اسم اعظم ہے یا نورو، اسے 256 بار پڑھو، اس کا صدقہ سفید رنگ کی چیز وہ دے دو۔ اگر کوئی آیت پڑھنا چاہتا ہے تو وج علی ملت ان کا سلطان النصیر 18 بار پڑھ دے۔ اب جو قمر آگے آتا ہے اس کا اپنا اسم اعظم ہے یا لطیف ہو 129 بار، اور اس کا صدقہ بھی سفید چیز ہے، زہرہ کا بھی سفید چیز، دونوں کا صدقہ ہوگی۔ اگر کوئی آیت پڑھنا چاہے قمر کی تو یہ آیت ہے فَاللَّهُ خَيْرًا حَافِظًا وَهُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ۔ تو اس طرح اس خیر برکت کو اور بھی دوبالا کر سکتے ہیں۔ آخر میں دعا دوں گا کہ یا اللہ ہر مسلمان کی خیر، ہر مسلمان کا بھلا، یا اللہ بے اولاد کو اولاد عطا فرما دے، مسافر کو منزل نصیب عطا فرما دے، بے روزگار کو روزگار عطا فرما دے، جو دکھی ہے میرا اللہ ان کے دکھوں کا مداوع کر دے، جن کی منگنی شادی بھی رکی ہوئی ہے بندش ہے، یا اللہ ان کی منگنی شادیوں کی منزل نصیب عطا فرما دے۔ آخر میں آپ کو یہی دعا دوں گا، اللہ ہر ایک کی خیر، ہر ایک کا بھلا، وما علینا الا البلاغ المبین۔